गुज़िश्ता 50 दिनों से गवर्नर हाउस के सामने रेड जोन में दिन रात सर्दी गर्मी तूफ़ानी बारिशों में हमने अपना ये धरना जारी रखा है। और इस दरमियान में हमने मुख्तलिफ मुश्किलात का सामना किया, कई जो है मुख्तलिफ बीमारियों का, कई मुख्तलिफ दुश्वारियों का सामना करके आज हमने इस धरने को अपने 50 रोज़ तक हमने जो है जारी रखा हुआ है। चूँकि जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद के लिए जो सेनेट की तरफ से कमेटी बनाई गई थी और उसके 6वें और उस जो है कमेटी का जो इजलास था, उस मीटिंग में मुझे ऑनलाइन लिया गया, जिसमें तमाम लापता अफराद के लवाहिकीन के मसाइल और हमारे मुतालबात के हवाले से बात हुई। और उसके बाद इस कमेटी ने हमें यहाँ पर आकर हमें हमारे मुतालबात हमारे सुनने और हमसे मुज़ाकरात करने की यकीन दहानी करवाई। तो वो वफ़द आज हमारे पास इधर हम तमाम लापता अफराद के लवाहिकीन के साथ मुलाकात के लिए आए, जिसमें वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की सरबराही में जो पूरा कमेटी, जिसमें वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, वफाकी वज़ीर मिस शाज़िया मरी, वफाकी वज़ीर आगा हसन बलोच, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा, MPA मैडम शकीला दहवार और सूबाई वज़ीर ज़मरा कचकज़ई, सूबाई मुशीर लाला रशीद बलूच और दीगर हमारे हमारे नुमाइंदे एडवोकेट इमरान बलूच और मंजूर साहब, हमारे दीगर साथियों के दरमियान ये बातें हुई, जिसमें जो हमारा पहला मुतालबा था वो जो है ज़ियारत वाक़या के बाद जो फेक इनकाउंटर्स हो रहे थे, सबसे पहले इन फेक इनकाउंटर्स की यकीन दहानी के हवाले से था कि जिसमें हमें साफ़ और वाज़ेह अल्फाज में यकीन दहानी की गई कि फ़ेक इनकाउंटर्स नहीं होंगे, जिसका राना सनाउल्लाह साहब और आज़म तारड़ साहब ने अपनी कहे हुए अल्फाज में ये यकीन दहानी करवाई कि ये इस तरह के वाक़यात दोबारा रोनमा नहीं होंगे। और जो ज़ियारत का वाक़या हुआ है जिसमें मिसपस को इनकाउंटर किया गया है, इनकाउंटर में मारा गया है, उस पर भी जो है इंक्वायरी जारी है और इस पर भी बहुत जल्द रिज़ल्ट सामने आएगी। और इसके अलावा जो हम यहाँ बैठे लापता अफराद के लवाहिकीन हैं, हमने जो इस वक्त लापता अफराद के लवाहिकीन बैठे हैं, वो हमने उन लवाहिकीन के जो लोग जिनके भाई वाले बेटे जो उनके बच्चे गायब हैं, हमने उनका एक 50 के करीब एक लिस्ट बनाया है जो इस वक्त इधर लवाहिकीन मौजूद हैं। हमने ये लिस्ट भी उनको फराहम किया और इसके अलावा फिर हमने जो है 843 का एक लिस्ट हमने इस कमेटी को फराहम किया, जिसमें पूरे बलूचिस्तान से जितने हम केसेस कलेक्ट कर सकते थे, जमा कर सकते थे, वो हमने जो है एक जगह करके ये भी हमने लिस्ट आगे इनको दे दिया। और हमारे इस लिस्ट के बाद फिर जो हमारा एक चार्टर ऑफ डिमांड था, जिस पर हमारा जो हम सबसे ज़्यादा ज़ोर दे रहे थे कि हमारे इन डिमांड्स पर हमें ऑन द रिकॉर्ड फैमिलीज़ के सामने फैमिलीज़ को मुतमईन करके यकीन दहानी करके इसके बाद फिर जो है हम एक नतीजे एक फ़ैसले तक पहुँचे, जिसमें हमारे डिमांड में से सबसे पहला बलूचिस्तान में जबरी गुमशुदगियों के ना ख़त्म होने वाले सिलसिले में एक बड़ी इंसानी अलमिया को जन्म दिया है। लिहाजा पाकिस्तान के आईन व कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के चार्टर के तनाजुर में जबरी गुमशुदगी संगीन जुर्म करार देकर इस पर हमेशा के लिए पाबंदी आयद की जाए। और जो दूसरा है, जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद को मंजर-ए-आम पर लाया जाए और इन्हें अदालतों में पेश किया जाए। अगर इनमें से किसी पर कोई जुर्म साबित होता है तो मुल्की और कानून और आइन के तहत इनको सज़ा दी जाए, बसूरत दीगर इन्हें बाइज़्ज़त बरी की जाए। तमाम जबरी तौर पर गुमशुदा अफराद के लवाहिकीन को ये यकीन दहानी कराई जाए कि लापता अफराद को जाली मुकाबले में नहीं मारा जाएगा। अगर बदकिस्मती से कोई ज़ेर हिरासत शख्स फेक इनकाउंटर में कत्ल
قتل کیا گیا ہے یا اگر طبعی طور پر دوران حراست فوت ہو جاتا ہے تو اس کے خاندان کو اس کی لاش کی شناخت کو ممکن بنانے کے لیے باقاعدہ DNA ٹیسٹ اور نادرہ سے تصدیق کرائی جائے. ان کی لاشوں کو شناخت کیے بغیر گمنام قرار دے کر نہ دفنایا جائے. بلوچستان میں جبری گمشدگی کے تمام لواحقین کو یہ سرکاری طور پر بتایا جائے کہ ان کے پیارے جو عقوبت خانوں میں ہیں وہ زندہ سلامت ہیں، تاکہ لواحقین کو کم از کم ہر روز جینے اور مرنے کی حیثیت سے نجات دلائی جائے. ہر لاپتہ فرد کے ہر خاندان کو احتجاج کا حق دیا جائے گا. FIR اور عدالتوں میں کیسز جمع کرانے میں کوئی ادارہ مداخلت نہیں کرے گا. وکلا اور لواحقین کو ہراساں نہیں کیا جائے گا کہ یقین دہانی کرائی جائے. زیر حراست جن لوگوں کو قتل کیا گیا ہے یہ ریاست کی ذمہ داری ہے کہ لواحقین کے اس نقصان کا ازالہ کا طریقہ کار واضح کرے کہ وہ کہاں دفن ہیں. ان کی شناخت کو یقینی بنا کر اور لواحقین کو یہ حق دیا جائے کہ وہ اپنے پیاروں کو اپنی مرضی کے ساتھ جہاں دفن کرنا چاہیں وہاں کریں. ہمارے پاس بہت سے ایسے شواہد ہیں کہ لاپتہ شخص کی بازیابی ممکن بنانے کے لیے طاقتور لوگوں کی جانب سے لواحقین سے پیسے تک وصول کیے گئے ہیں. اس کبھی فعل کو روکنے کے لیے حکومت اقدامات کرے اور ملوث افراد کو قانون کے تحت سزا دی جائے. ملک کا مقتدر ادارہ جس کے اختیار میں لاپتہ افراد کے مسئلے کا حل ہے وہ تحریری صورت میں مسئلے کے حل کی یقین دہانی کرائے، جس میں جو وزیر قانون ہیں انہوں نے جو ہے ہمارے اس چارٹر آف ڈیمانڈ میں خود یقین دہانی کروائی ہے آج کی تاریخ کے ساتھ، اور جو ہے اپنے سگنیچر کے ساتھ اپنے ہینڈ رائٹنگ میں یہ واضح کر کے لکھا ہے کہ آپ کے مسائل کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے گی، اور اس کو جو ہے کمیٹی میں سب سے پہلے اس کو ٹاپ پر رکھ کر آپ کے مطالبات جلد از جلد حل کیے جائیں گے. ہمارے ان مطالبات کو ہم سے جو ہے تمام لاپتہ افراد کے لواحقین سے 3 مہینے کا وقت مانگا گیا ہے، اور اس میں ہمارے لواحقین میں سے 2 یا 3 اس کمیٹی میں شامل ہوں گے اس دوران، اور جو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ ہوگی، جو بھی کوئی پیش رفت سامنے آئے گی یا کوئی مشاورت کی ضرورت ہوگی، اس میں یہ جو 2 سے 3 لواحقین کو یہ نومینیٹ کریں گے، پھر ان کے ساتھ بات کر کے اس ایشو کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اور اگر ان 3 مہینے میں، چونکہ ماضی میں بھی اس حکومت کی طرف سے ہمیں کئی دفعہ یقین دہانی کی گئی ہے، کئی دفعہ تسلیاں دی گئی ہیں، لیکن پھر ان پر کوئی وہ کے سب ان کی باتیں جھوٹ ثابت ہوئی ہیں، تو اس بات پر زور دے کر بار بار ان سے کہا کہ اگر ہمارے مطالبات حل نہ ہوئے تو اس کے بعد پھر آپ کے پاس کیا عمل ہے، یا پھر ہم اس مسئلے پر کیا کریں. تو اس میں انہوں نے واضح الفاظ میں یہ کہا کہ ہم 3 مہینے کے جب واپس آ کر بیٹھیں گے، اپنے دھرنے کو جاری رکھیں گے، تو وہ بھی یہ پورا کمیٹی جس میں یہ تمام جو ممبر شامل ہیں وہ سب آ کر ہمارے ساتھ بیٹھیں گے، دن رات ہمارے ساتھ بیٹھیں گے. اور یہ انہوں نے واضح الفاظ میں کہا ہے کہ جب تک آپ کے مسئلے حل نہیں ہوں گے ہم آپ کے ساتھ بیٹھے رہیں گے. تو لہٰذا انہی تمام یقین دہانیوں اور اسلام آباد سے ایک وفد کا یہاں تک آنا، اور پھر جو ہے ہم سے یہ گزارش کرنا کہ آپ ہم پر ایک دفعہ دوبارہ ٹرسٹ کریں اور اپنے آج کے اس دھرنے کو ختم کریں، ہم آپ کے مسئلے کے لیے 3 مہینے کا وقت حل کو یقینی بنائیں. تو لہٰذا ہم تمام لاپتہ افراد کے لواحقین ایک بار پھر ہم نے پرامن طریقے سے ایک جو ہے پرامن شہری کی حیثیت سے ہم نے حکومت کے مطالبات پر اعتبار کر کے، ان حکومتی نمائندوں کی باتوں پر یقین کر کے ایک دفعہ پھر ہم نے ان کو موقع دیا ہے کہ آپ جو ہے اس مسئلے کو حل کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. تو تمام لواحقین کے ساتھ مشاورت اور رضامندی کے ساتھ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم آج سے اپنا یہ ریڈ زون کے سامنے دھرنا ختم کریں گے، جس پر اگر ہمارے مطالبات حل نہ ہوئے تو اس میں ہم سخت سے سخت اقدامات لے کر سامنے آئیں گے.
प्यारों की जंग लड़ रहे हैं, हो सकता है अगली दफ़ा ये पुरअमन भी ना हो। तो हम उम्मीद करते हैं कि हमारे इन मसाइल, हमारी इन तकलीफ़ियों के बारे में सोचकर ये कमेटी हमें जल्द कोई एक अच्छी रिज़ल्ट देगी जिस पर हमारे प्यारे सही सलामत वापस आकर हमें मिलेंगे, और जो ज़ियारत वाक़े के बाद जैसे इस तरह के वाक़यात हैं इन पर रोकथाम की जाएगी, और एक जो मुल्की कानून है, आइन है, उसी के तहत इस मुल्क के मुजरिमों को सज़ा दी जाएगी। अगर कोई मुजरिम है नहीं तो उसको बाइज़्ज़त बरी की जाएगी। तो लिहाजा आज हम अपने धरने का इख्तिताम करने का ऐलान करते हैं, और इसके साथ साथ यहाँ पर मौजूद 50 दिनों में हमारे साथ जितने भी सियासी पार्टी, जितने भी स्टूडेंट तंजीमें, जितने भी समाजी तंजीमें, इंसानी हकूक़ की तंजीमें, स्टूडेंट्स जिनमें शामिल हैं, हर किस्म के लोग, तमाम माँओं, बहनों, बेटियों का, उन सब का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूँगी। बल्कि मेरे पास अल्फाज नहीं हैं कि मैं उनका शुक्रिया अदा करूँ, मियाँ के जो हमारे साथी हैं उन सब का, कि इन्होंने इस मुश्किल वक्त में हमारा साथ देकर इस जद्दोजहद को कामयाब बनाया। अगर आज हम कामयाबी से अपने गाँव को लौटे हैं, और हमें पूरा यकीन है इस जद्दोजहद पर, उसकी कामयाबी ये मुमकिन हुआ आपकी साथ की वजह से, आपकी हिमायत की वजह से। और मैं उम्मीद करती हूँ कि जब भी इस तरह के जो है मसले सामने आएंगे, जब भी बलोच बहनें सड़कों पर आएंगे, उन्हें इसी तरह जो है उनके भाइयों का, उनके बहनों का, उनकी माँओं का एक हिमायत इसी तरह का हासिल होगा, और वो अपनी मंजिल तक पहुँचेंगे। तो उस मुख्तसर पे कम बस पिछले 50 दिनों से हम यहाँ पर रेड जोन में धरना दिए बैठे हैं, दिन रात, छोटे बच्चों के साथ, बूढ़ी माँओं के साथ, इस उम्मीद से कि कोई ना कोई हमें रिजल्ट मिले। आज जो कमेटी आई, जिसने यकीन दहानी आई, हमें उम्मीद है कि कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे, हमारे प्यारों के बारे में हमें ज़रूर बताएंगे। ये जो 50 दिन रात हम यहाँ पर गुजारे, हम यहाँ पर बैठे रहे, यहाँ पर हमारे साथ जितने भी भाई बहन, जितनी भी तंजीमें, जितने भी लवाकिन यहाँ पर मौजूद रहे, मैं उन तमाम का शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन सब के साथ उनकी हौसला में मिला। उनसे हम उन सब का शुक्रिया अदा करते हैं कि आप ना होते, आपका साथ ना होता तो शायद हम इतने दिन यहाँ पर नहीं रहते और हम अपने मकसद में कामयाब नहीं होते। हम एक उम्मीद से यहाँ से आज धरना ख़त्म करके जा रहे हैं कि शायद हम कल इन रोडों पे ना आए। उम्मीद करती हूँ कि हमारे भाई लौट के आएंगे, लेकिन बलूचिस्तान में हज़ारों लोग लापता हैं। का हम नहीं आएंगे तो हमारी जगह और कोई बहनें माएँ आएंगे। हम यही उम्मीद करते हैं कि आप लोग उन्हीं के साथ इसी तरह खड़े रहेंगे जिस तरह हमारे साथ खड़े रहे। तमाम लोगों का तहे दिल से शुक्रिया। बहुत बीमारियां, हर किस्म की तकलीफ बर्दाश्त की। रियासत पाकिस्तान के वज़रा को, हुक्मरानों को 50 दिन बाद इनकी आई चले सही याद आई, जो पाकिस्तान इन मुआहिदों के पास जारी करेगी और जो लापता जवान है उनको बाजियाब कराएगी। जो अफराद ज़ियारत के फेक इनकाउंटर में मुलविस हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करेगी, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करेगी। अदरवाइज़ जो उन्होंने वादे किए हैं वो इसी धरने में शिरकत करेंगी। हमारी लापता भाइयों की लवाकीन, हमारी बहनें, हमारी माएँ जब हुक्म करेगी, जब धरने की कॉल देगी, यहाँ पे देगी, इस्लामाबाद पे देगी, तो हम अपने ब्रादर को, बलोच भाइयों, बलोच सरजमीन के साथ खड़े हैं। असल में जो आज जिस तरह से टीम आई जिसमें फेडरल मिनिस्टर्स शामिल थे और जिस तरह से उन्होंने गुफ्तगू की, उससे मतलब ये लगता है कि ये जो हमारी माँओं और बहनों ने जो धरना दिया, जो तकालीफ के साथ जो यहाँ पर 40-40 घंटे की मूसलाधार बारिशें हुई, उसमें भी डटी रहीं। असल में ये सारा क्रेडिट इन माँओं बहनों को जाता है कि उन्होंने इस्लामाबाद को भी
لانے اور اس کو جگانے پر مجبور کیا، اور یہ آواز وہاں تک پہنچی ہے تو یہ صرف نہیں وہاں تک نہیں پہنچی، آوازیں گونجتی رہی ہیں. اور میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اگر اس مرتبہ بھی وہ صرف طفل تسلیوں سے کام لیں گے تو یہ ایک نئے ایک سلسلے کا بھی آغاز ہو سکتا ہے. یہ جدوجہد کوئی اور شکل بھی اختیار کر سکتی ہے. اور اصل مسئلہ ہم نے ان کے سامنے یہی بات رکھی کہ جو ہمارے بڑے ہوتے، جو ہمارے آباء و اجداد کے ساتھ جو اس ریاست نے جس طرح قرآن کے نام پر، قرآن پاک کے نام پر ان کے ساتھ مذاکرات کیے، خواہ نواب نوروز خان ہوں، شہزادہ کریم ہوں یا دیگر، ایون کہ شہید نواب اکبر خان بگٹی کے ساتھ بھی معاہدے ہوئے، لیکن اس کا عمل بھی جاری رہے، جس کی وجہ سے جو ٹرسٹ ہے وہ نہیں ہے، وہ اعتماد کا پرندہ. اور جو بلوچ قوم کے امردیہ ان کے ساتھ ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ اس کو ریسٹور کیا جائے، تو پہلے ان کو اس اعتماد کو جو مطلب ٹوٹ چکا ہے بری طرح، وہ اس کا جو ہے وہ بھی مسخ شدہ، اور اعتماد ہوگا، یہ مسئلے حل ہونے کی جانب جائیں گے، تب شاید کوئی رستہ کھلے. اور دنیا میں یہ ایسے انسانی المیے 21ویں صدی ہم نے تو نہیں سنے ہیں کہ جبری طور مائیں بہنیں جو پتہ نہیں کس طرح یہاں کر پہنچی ہے، نہ یہاں کی زبان جانتی ہے، نہ میڈیا کو جانتی ہے، نہ ان کو یہاں کی زبان آتی ہے. ان کی حالت آپ دیکھیں، اور ان کو آپ جس نظر سے دیکھتے ہیں یا جو الزامات لگاتے ہیں وہ یہ مائیں بہنیں اگر اس مرتبہ بھی مایوس ہو گئیں تو میں نہیں سمجھتا ہوں کہ پھر کوئی بات بن سکے، یا کوئی پھر اس اعتماد کو جو بری طرح ٹوٹ چکا ہے اس کو کوئی بنا سکے یا بہتر کر سکے. ریاست کے پاس میرا خیال یہ آخری موقع ہے، اگر وہ ان میں کچھ سمجھنے یا وہ کہ مائنڈ سیٹ کو تھوڑا سا بھی تبدیل کرنے کا ان کے پاس ہے ٹائم، تو وہ یہ اس بات نہیں کر سکتے ہیں. اور یہ بھی ہم نے ان سے کہا کہ جب اگر آپ کی بات بھی نہیں مانی جاتی تو پھر جو اگلا احتجاج ہوگا، کہ ہم نے احتجاج ختم نہیں کیا، ماؤں بہنوں نے پوسٹ پون کیا ہے، ملتوی کیا ہے کچھ مہینوں کے لیے. اگر پھر بھی خدا نخواستہ بات نہیں بنتی تو پھر سردار جو ہمارے جو سرانہ ثناء اللہ ہیں وہ بھی آئیں گے، ان کے ساتھ جو عاصم نذیر طاہر ہیں وہ بھی آئیں گے، آغا حسن بھی آئیں گے، شازیہ مری بھی آئیں گے، اور پھر ہم اپنے احتجاج کا جو دوسرا راؤنڈ ہے اس کے بارے میں پھر کچھ نہیں کہہ سکتا. پھر وہ ماؤں بہنوں کا اختیار ہے کہ وہ کس حد تک اس کو لے جا سکتی ہیں. آپ لوگوں کا بہت مہربان، شکریہ. ضرور ریپیٹ مان چپ ہونے میں ذمہ داری ہے. تمام دوستوں، تمام ساتھیوں کا ایک دفعہ پھر سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، اور خاص طور پر ان لواحقین کا، ان بوڑھ ماؤں کا جو نہ جانے بلوچستان کے کس کونے سے نکلی ہیں اور یہاں پر آئیں، اور انہوں نے اپنے احتجاج کو مختلف باتیں سننے کو ملیں، سوسائٹی سے مختلف بات کی دھمکی دی گئی، لیکن اس کے باوجود جس عزم کے ساتھ یہ کھڑے رہیں، جن بیماریوں کے ساتھ، جن تکلیفوں کے ساتھ یہ کھڑی رہیں، ہم کمزور نہیں ہیں، ہم جو ہے اپنے بچوں کے لیے آخری حد تک جا سکتے ہیں. جو پہلے دن انہوں نے یہ باتیں کی، آج انہوں نے ان باتوں کو ثابت کر کے دکھایا، اور بلوچستان کے پورے بلوچستان کے طول و عرض سے وہ تمام فیملیز جن کے پیارے جبری طور پر لاپتہ ہیں، آج وہ اس خوف کا شکار ہیں کہ یا جس طریقے سے ان کو تھریٹ کیا جاتا ہے کہ آپ ان سڑکوں پر نہ جائیں، آپ جو ہے ان سڑکوں پر جائیں گے تو یہاں سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ ان تمام ماؤں کی جدوجہد، یہ ایک بہت بڑی کو
बलूचिस्तान की तमाम बहनों को, बेटियों को अब निकलना चाहिए। अपने प्यारों के लिए हमें खुद को मजबूत बनाना चाहिए, हमें खुद ये जंग लड़नी चाहिए। हमारे लिए कोई कानून एग्जिस्ट नहीं करती इधर, कोई जो है आइन यहाँ पर इंसाफ देने के लिए मौजूद नहीं है। हमें अपने प्यारों की जंग खुद लड़नी है और हम अपने प्यारों को तभी उन खाल कोठरियों से निकाल सकते हैं जब हम उनकी बात सड़कों पर लाकर, जब हम पंजाब से, जब हम इस्लामाबाद से जो है बड़े बड़े मिनिस्टर्स को मजबूर करें कि वो आकर यहाँ पर हमारी बात